खुदावंद यीशु मसीह के बाबरकत और जलाली नाम में आप सबको सलाम। थैंक यू सो मच इरफान भाई और इसी तरह से तमाम मुअज़्ज़िज़ खुदाम जो मुख्तलिफ़ चर्चेज़ मुख्तलिफ़ डिनोमिनेशन से हैं, थैंक यू सो मच इस वार्म वेलकम के लिए। खुदावंद आपको बहुत बरकत दे। इससे पहले कि वो मैसेज जो खुदावंद ने मेरे दिल पे रखा मैं आपके साथ शेयर करूं, मैं सिर्फ ये देखना चाहता हूं कि यहाँ पास्टर्स और जो खुदाम हैं या पास्टर्स इवेंजलिस्ट्स वो ज़रा अपना हाथ मुझे दिखा दें जो पास्टर्स हैं। हाँ जी, पास्टर्स इवेंजलिस्ट्स और अब जितने एल्डर्स हैं वो भी सब अपने साथ अपना हाथ दिखाएं। हाँ जी, पास्टर्स अपना हाथ ऊपर ही रखें। पास्टर्स और एल्डर्स जो चर्च में लीडर्स हैं, हाँ जी, वो भी अपने हाथ दिखाएं। हाँ जी, जो खादम का मतलब वही जो खिदमत किसी न किसी तरह से कर रहे हैं वो भी अपना हाथ दिखाएं। प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड। यानी कि आधे इस वक्त यहाँ खादम हैं और बाकी दूसरे ऑलमोस्ट आधे। आपको पास्टर इरफान ने जो शेयर किया है कि 28 अक्टूबर को हम खुदावंद के फजल से, उसकी मेहरबानी से और उसकी मर्जी से 28 अक्टूबर को जो प्रेयर एंड वर्शिप रिवाइवल का इंतज़ाम हम करने को जा रहे हैं, इस आपने देखा होगा कि इसका नाम मुख्तलिफ बड़े इवेंट्स से हटके है और उसकी वजह यही है कि हम खुदा उनका शुक्र है कि माजी में हमने क्रूसेड्स देखे हैं और देख रहे हैं। खुदा उनका शुक्र हो क्रूसेड्स के लिए। प्रेयर फेस्टिवल्स भी देखे हैं और हो भी रहे हैं, खुदा उनका शुक्र हो उनके लिए भी। लेकिन अब जो मैं अपनी स्पिरिट में, अपनी रूह में खुदावंद की तरफ से जो मैं महसूस कर रहा हूँ वो ये कि हमें अब बेदारी चाहिए। आमीन। मैं कुछ कहने को जा रहा था लेकिन मैं हमें बेदारी चाहिए। सारे मुतफिक नहीं है बेदारी के लिए, सारे मुतफिक हैं बेदारी के लिए। हालेलुया। अजीजो, हमारा और कोई चारा नहीं। बेदारी का मतलब है खुदा का जलाल, खुदा के जलाल का ज़हूर खुदा के लोगों में। क्योंकि जहां खुदा का जलाल जाहिर होगा वहां बेदारी होगी और उससे क्या होगा, खुदा के नाम को जलाल मिलेगा। आमीन। मैं आज बड़े खुले दिल से बड़े अपने दिल की बातें आपके साथ शेयर करना चाहता हूं। अब वक्त ये नहीं कि किसका चर्च कितना बड़ा है, किसके चैनल की व्यूवरशिप कितनी है, कौन सोशल मीडिया पर छाया हुआ है, किसकी मिनिस्ट्री बड़ी है, या कौन सियासी तौर से मुल्की इंटरनेशनल लेवल पर इन्वॉल्व है। ये सारी चीज़ें ज़रूरी हैं, ये चर्च का हिस्सा हैं। लेकिन अगर चर्च में खुदा का जलाल नहीं तो मैं उसे चर्च नहीं कहूँगा। क्योंकि जो जलाल है उसके लिए
جو اس لفظ کا مطلب ہے اوریجنل زبان میں، وہ بیسیکلی ایک ویٹ کا ہے، وزن کا ہے، خدا کی ویلتھ کا ہے، خدا کی حشمت کا ہے۔ کیا ہم اپنی زندگیوں میں اور اپنی کلیسیاؤں میں خدا کی حشمت، خدا کی حضوری کا وزن، the weight of God's presence، کیا ہم وہ دیکھ رہے ہیں؟ آج میرا مقصد، جو خاص کر پاسٹرز ہیں، اس سے پہلے کہ ہم یہ بڑا پریشپ ریوائیول کریں جس میں ہم بہت سے لوگوں کو دیکھیں، ایک بڑا ہجوم دیکھیں، اس بڑے ہجوم سے پہلے یہ لازم ہے کہ ہم سب خدام ایک ہی پیج پر، اور اس میں کوئی شک نہیں اور اس میں اور کوئی رائے ہے ہی نہیں کہ آپ میں سے ہر ایک خدا کے جلال کو دیکھنا چاہتا ہے۔ ایسا ہی ہے نا؟ ہاللیلویہ، ہاللیلویہ۔ میں عزیزو اس وقت خدا کی انوائنٹنگ کو یہاں فیل کر رہا ہوں۔ آج ہمیں ایک ڈیپ ڈیزائر کی ضرورت ہے۔ آج ہمیں ایک گہری خواہش کرنے کی ضرورت ہے، ایک گہری خواہش، ایک انٹینس، ایک انسیشیبل ڈیزائر، ایسی خواہش جو اب ہماری تمام خواہشات کو ماند کر دے یا ختم کر دے۔ اور یہ جو ڈیپ اور انٹینس ڈیزائر ہے، یہ خدا کے جلال اور خدا کی حضوری کے لیے ہونی چاہیے۔ باقی اور کچھ نہیں ہمیں چاہیے، اور کسی چیز کی ضرورت ہے بھی نہیں۔ جب خدا کا جلال ہماری زندگیوں میں، ہماری کلیسیاؤں میں، ہماری منسٹریز میں مینیفیسٹ ہوگا تو عزیزو، خدا کی قدرت ظاہر ہوگی اور دنیا دیکھے گی اور دنیا جانے گی کہ ہم واقعی ہی زندہ یسوع کی عبادت اور پرستش کرتے ہیں۔ ہاللیلویہ۔ ہم یسوع کے زندہ ہونے کے گیت گاتے ہیں، دعائیں کرتے ہیں، نعرے لگاتے ہیں، لیکن کیا واقعی ہی یسوع ہم میں زندہ ہے؟ اور اس کی جی اٹھنے والی قدرت اسی وقت ظاہر ہوگی جب حقیقت میں ہم اس کا جلال دیکھیں۔ اور اس کے لیے سب سے پہلے لازم ہے کہ ہمارے اندر ایک ڈیزائر ہو، خواہش ہو کہ خدا میں تیری حضوری، تیرے جلال کے بغیر رہ نہیں سکتا۔ اگر یہ خواہش نہیں ہوگی تو ہم خدا کے جلال کو نہیں دیکھیں گے، کیونکہ خدا وہ حشمت والا خدا ہے۔ ساری عزت، ساری حشمت، ساری بزرگی اس کے لیے ہے، اور وہ کبھی بھی اپنے جلال، اپنی حشمت کو مینیفیسٹ نہیں کرے گا جب تک ہمارے اندر ایک ڈیپ انٹینس ایسی خواہش نہیں ہوگی کہ خداوند ہم تجھے دیکھنا چاہتے ہیں، تیرا جلال دیکھنا چاہتے ہیں۔ ہاللیلویہ۔ عزیزو، اب ہمیں سیریس ہونے کی ضرورت ہے۔ چرچ کھیلنا بند کر دیں۔ منسٹریز، اور خدا کا شکر ہے کہ بہت سے ہم چرچز کو دیکھ رہے ہیں، بہت سے چرچ پلانٹس کو دیکھ رہے ہیں، لیکن خدا کا شکر ہے ان کے لیے، آپ سب کے لیے خدا کا شکر ہے، آپ جو خدمت کر رہے ہیں،
इस हॉस्टाइल एनवायरनमेंट में रह के आप दलेरी के साथ यीशु के नाम को ले रहे हैं। और जैसे मैंने पहले कहा, हम सब ये चाहते हैं यीशु के नाम को ऊंचा करना। अजीजों, आज हम सब का जो रोया है वो एक ही है। आप सुन रहे हैं? हम सब का रोया एक ही है, और वो है यीशु के लिए, यीशु के जलाल के लिए रूहें बचाना। हालेलुया। लेकिन रूहें बचेंगी ही उसी वक्त जब खुदा का जलाल हमारी जिंदगियों में हो। आज मैं पास्टर इरफान ने मेरे साथ शेयर किया कि शहर में, ज़िले में अलाइंसेस हैं, पास्टर्स अलाइंसेस हैं। प्रेज द लॉर्ड, खुदा उनका शुक्र हो कि पास्टर्स इकट्ठे हो रहे हैं। आमीन। क्योंकि याद रखें, इस यूनिटी के बगैर हम खुदा के जलाल को नहीं देखेंगे। और फिर जैसे हालात मुल्क के बने हुए हैं, और बेसिकली सालों से ही हैं ऐसे, कि कहीं ना कहीं कोई ना कोई परसिक्यूशन का वाक़या हो रहा है, और उन तमाम वाक़यात को हम कंडेम करते हैं। लेकिन मोस्टली जो ऐसे वाक़यात हुए हैं, वो कई ऐसे वाक़यात जो लोगों की कम अक्ली या गलत फैसलों के वजह से हो गई। काश कि वो सब वाक़यात इसलिए होते कि यीशु का जलाल ज़ाहिर हो रहा है। मैं उन वाक़यात को किसी तरह से लाइट नहीं लेता, प्लीज़ मुझे गलत मत समझिएगा। और हम सब जानते हैं कि वो क्यों और कैसे वाक़यात हुए, मोस्टली उनमें से। इसलिए यीशु ने कहा था कि मुबारक हो तुम जब लोग तुम्हें मेरे नाम से नाहक सताएंगे। हाँ, हम उसके नाम से सताए जा रहे हैं, लेकिन बहुत से गलत फैसलों और गलत कामों की वजह से। आए आज एक फैसला करके जाएं कि हम अपनी जिंदगी में वो डीप डिजायर रखते हुए खुदा के हुजूर, खुदा के जलाल को देखें। क्योंकि खुदा कभी भी जो ऐसी ख्वाहिशात हैं जो उसकी मर्जी के मुताबिक हैं, खुदा की ये मर्जी है। खुदा हमसे ज़्यादा चाहता है अपने जलाल को हमारी ज़िंदगियों और हमारी कलीसियाओं में जाहिर करना। वो हमसे ज़्यादा इस बात को चाहता है, लेकिन क्यों नहीं हो रहा? हम सब दुआएं करते हैं, हम सब बड़े ज़बरदस्त मैसेजेस और थॉट्स ज़बूर 133 पर देते हैं, लेकिन प्रैक्टिकली उस पर अमल नहीं हो रहा। सुनना सुनाना बहुत अच्छा है, होना चाहिए, लेकिन सुनने सुनाने के साथ अमल नहायत ही जरूरी है। हालेलुया। जब अमल होगा तो फिर ही हम खुदा के जलाल को देखेंगे। मैं एक पैसेज आपके सामने रखना चाहता हूं। आए, जिनके पास बाइबल्स हैं वो निकालें मेरे साथ। यूहन्ना रसूल की मार्फत लिखी गई इंजील, उसका 17 बाब और उसकी पहली आयत में यूं लिखा है, यीशु ने ये बातें कहीं और अपनी आंखें आसमान की तरफ उठाकर कहा कि ऐ बाप, वो घड़ी आ पहुंची, अपने बेटे का जलाल जाहिर कर कि बेटा तेरा जलाल जाहिर करे। तीसरी आयत, और हमेशा की जिंदगी यह है कि वो तुझ खुदा वाहिद और बरहक और यीशु मसीह को जिसे तूने भेजा है जाने। चौथी आयत गौर से सुने, जो काम
تو نے مجھے کرنے کو دیا تھا اس کو تمام کر کے میں نے زمین پر تیرا جلال ظاہر کیا۔ اب آئیں آگے ہم دیکھیں چھٹی آیت میں، میں نے تیرے نام کو ان آدمیوں پر ظاہر کیا جنہیں تو نے دنیا میں سے مجھے دیا، وہ تیرے تھے اور تو نے انہیں مجھے دیا اور انہوں نے تیرے کلام پر عمل کیا ہے۔ اب وہ جان گئے کہ جو کچھ تو نے مجھے دیا ہے وہ سب تیری ہی طرف سے، کیونکہ جو کلام تو نے مجھے پہنچایا وہ میں نے ان کو پہنچا دیا اور انہوں نے اس کو قبول کیا اور سچ جان لیا کہ میں تیری طرف سے نکلا ہوں، اور وہ ایمان لائے کہ تو ہی نے مجھے بھیجا۔ 9ویں آیت، میں ان کے لیے درخواست کرتا ہوں، میں دنیا کے لیے درخواست نہیں کرتا بلکہ ان کے لیے جنہیں تو نے مجھے دیا، کہ وہ تیرے ہیں اور جو کچھ میرا ہے وہ سب تیرا ہے، اور جو تیرا ہے وہ میرا ہے، اور ان سے میرا جلال ظاہر ہوا ہے۔ ان سے میں آگے کو دنیا میں نہ ہوں گا مگر یہ دنیا میں ہیں، اور میں تیرے پاس آتا ہوں اے قدوس باپ، اپنے اس نام کے وسیلہ سے جو تو نے مجھے بخشا ہے ان کی حفاظت کر، تاکہ وہ ہماری طرح ایک ہوں۔ ہاں جی، کیا یسوع کی دعا ہے؟ اے قدوس باپ، اپنے اس نام کے وسیلہ سے جو تو نے مجھے بخشا ہے ان کی حفاظت، تاکہ وہ ہماری طرح ایک ہو۔ پرفیکٹ یونین، کامل اتحاد۔ ہالیلویا۔ یسوع کی یہ خواہش ہے کہ ہم اس کی مانند، آسمانی باپ، بیٹے اور روح کی مانند ہم بھی ایک ہوں۔ 12ویں آیت، جب تک میں ان کے ساتھ رہا میں نے تیرے اس نام کے وسیلہ جو تو نے مجھے بخشا ہے ان کی حفاظت کی، میں نے ان کی نگہبانی کی اور ہلاکت کے فرزان کے سوا ان میں سے کوئی ہلاک نہ ہوا، تاکہ کتاب مقدس کا لکھا پورا ہو۔ لیکن اب میں تیرے پاس آتا ہوں اور یہ باتیں دنیا میں کہتا ہوں کہ تاکہ میری خوشی انہیں پوری حاصل ہو۔ میں نے تیرا کلام انہیں پہنچا دیا اور دنیا نے ان سے عداوت رکھی، اس لیے کہ جس طرح میں دنیا کا نہیں وہ بھی دنیا کے۔ اب یہ سوال ہم سب نے اپنے آپ سے کرنا کہ کیا میں دنیا میں تو ہوں لیکن کیا کہیں دنیا مجھ میں تو نہیں؟ اور میں دنیا کا نہیں ہوں۔ ہم سب جانتے ہیں کہ ہم یسوع کے ہیں، ہم قیمت سے خریدے گئے ہیں، بس اب ہمارے بدنوں سے اس کا جلال ظاہر ہونا چاہیے۔ ہالیلویا۔ اب اس بات سے یسوع یہی چاہتا ہے کہ ہم صرف اور صرف اسی کے ہو کے جئیں۔ کسی نے کہا کہ اگر ایک مسیحی کو کٹہرے میں لا کے اس کی عدالت یہ کی جائے کہ اس کو ثابت کریں کہ یہ مسیحی ہے، تو اس نے کہا آج کا مسیحی ثابت کرنے کے لیے کہ وہ واقعی مسیحی ہے، ثبوت ڈھونڈنے مشکل ہو جائیں گے۔ کیوں؟ کیونکہ دنیا بہت اثر انداز ہو چکی ہے۔ دنیا اور چرچ میں کوئی فرق رہا ہی نہیں۔ وہی کرپشن جو ہم اس ملک میں دیکھ رہے ہیں، جو ملکی سطح پر نیشنل لیول پر ہو رہی ہے، وہی کرپشن ہم چرچ میں بھی دیکھ رہے ہیں۔
ہم مخلص نہیں ہیں. اگر ہم ایک دوسرے سے مخلص نہیں تو خدا کے ساتھ بھی نہیں ہیں، کیونکہ یہ پرنسپل ہے خدا کے کلام کا کہ اگر تو اپنے بھائی سے محبت نہیں رکھتا اور عداوت رکھتا ہے تو پھر تو اس خدا کو جسے تو نہیں دیکھ سکتا اس سے کیسے محبت رکھ سکتا ہے؟ ذرا غور کریں ان تھاٹس پر. آپ سب جانتے ہیں، مجھے کلام سنانے کی یہاں ضرورت نہیں ہے، ہم سب جانتے ہیں. آگے پڑھیں. میں یہ درخواست نہیں کرتا کہ تو انہیں دنیا سے اٹھا لے، بلکہ یہ کہ اس شریر سے ان کی حفاظت کر. آج ہمیں شریر سے حفاظت کی ضرورت ہے. شریر کی شرارتیں نظر آ رہی اور شریر سے ہمیں محفوظ ہونے کی ضرورت ہے. 16ویں آیت. جس طرح میں دنیا کا نہیں وہ بھی دنیا کے نہیں. آپ دنیا کے نہیں ہیں، ہم دنیا میں رہتے ہیں لیکن دنیا کے نہیں. اس کا کیا مطلب ہے؟ کہ ہماری زندگی یہ ثابت کر رہی ہے کہ ہم اس آسمانی یسوع مسیح کے ہیں اور اس کا مزاج ہماری زندگیوں میں ہے اور اس کی عقل ہماری ذہنوں میں پائی جاتی ہے، اور یسوع کا مزاج اور یسوع کا جلال جو ہماری زندگیوں سے ظاہر ہوتا ہے وہ یہ ثابت کرتا ہے کہ ہم دنیا کے نہیں بلکہ یسوع کے ہیں. ہاللیلویہ ہاللیلویہ. 17 آیت. انہیں سچائی کے وسیلہ سے مقدس کر. یہ ہے سینکٹیفیکیشن، یہ ہے ہمارا الگ کیا جانا، یہ ہے میری اور آپ کی زندگی. بیسیکلی جو سینکٹیفیکیشن کا مقدس کیے جانے کا مطلب ہے وہ یہ ہے کہ ہم الگ کر دیے گئے ہیں ایک بڑے الہی مقصد کے لیے. ہم الگ کر دیے گئے ہیں. ہاللیلویہ. سینکٹیفائیڈ ہیں. سینکٹیفیکیشن کا پروسیس جو ہماری زندگیوں میں ہے وہ یسوع مسیح کے کلام کے ذریعہ سے وہ ہمیں مقدس کرتا ہے، پاک کرتا ہے، اپنی مانند بناتا ہے. 18ویں آیت. جس طرح تو نے مجھے دنیا میں بھیجا اسی طرح میں نے بھی انہیں دنیا میں بھیجا، اور ان کی خاطر میں اپنے آپ کو مقدس کرتا ہوں تاکہ وہ بھی سچائی کے وسیلہ سے مقدس کیے جائیں. 20ویں آیت. میں صرف انہی کے لیے درخواست نہیں کرتا بلکہ ان کے لیے بھی جو ان کے کلام کے وسیلہ سے مجھ پر ایمان لائیں گے، تاکہ وہ سب ایک ہوں. ہاں جی، کیا یسوع کہہ رہا ہے؟ میں صرف انہی کے لیے درخواست نہیں کرتا بلکہ ان کے لیے بھی جو ان کے کلام کے وسیلہ سے مجھ پر ایمان لائیں گے تاکہ وہ سب ایک ہوں. ہاللیلویہ. اب ہمیں حقیقتاً ایک ہونے کی ضرورت ہے. یعنی جس طرح باپ تو مجھ میں ہے اور میں تجھ میں ہوں وہ بھی ہم میں ہوں، اور دنیا ایمان لائے کہ تو ہی نے مجھے بھیجا، اور وہ جلال جو تو نے مجھے دیا ہے میں نے انہیں دیا ہے تاکہ وہ ایک ہوں جیسے ہم ایک ہیں. ہاللیلویہ. میں ان میں اور تو مجھ میں تاکہ وہ کامل ہو کر ایک ہو جائیں. ہاللیلویہ. اب یہ سوال ہم نے اپنے آپ سے کرنا ہے، اپنے خاص کر میں چرچ لیڈر سے مخاطب ہوں کہ کیا ہم ایک ہیں؟ اور اگر نہیں تو اس کا مطلب ہے کہ ہم خدا کے جلال کو نہیں ایکسپیرینس کر رہے. اور پھر 23ویں آیت میں میں ان میں اور تو مجھ میں تاکہ وہ کامل ہو کر ایک ہو جائے، دنیا جانے کہ تو ہی نے مجھے بھیجا، اور جس طرح کہ تو نے مجھ سے محبت رکھی ان سے بھی محبت رکھی. اے باپ، میں چاہتا ہوں کہ جنہیں تو نے مجھے دیا ہے جہاں میں ہوں وہ بھی میرے ساتھ ہوں تاکہ میرے جلال کو دیکھے جو تو نے مجھے دیا ہے، کیونکہ تو نے بنائے عالم سے پیشتر مجھ سے محبت رکھی. اب عزیزو، ایک ہونے سے کیا ہوگا؟ ایک ہونے سے، یونائٹ ہونے سے کیا ہوگا؟ آئے ذرا اعمال
دوسرے باب میں آئے جلدی سے. اعمال دوسرے باب کی پہلی آیت کو ذرا دیکھیں. پہلے باب کی 14ویں آیت کو میں پڑھوں گا. یہاں یوں لکھا ہے, یہ سب کے سب چند عورتوں اور یسوع کی ماں مریم اور اس کے بھائیوں کے ساتھ, یا اب یہ خداوند کے جو شاگرد ہیں, رسول ہیں, اور اس کے ساتھ ان کے ساتھ جو ساری جماعت ہے, بیسیکلی 109 جو اور ساتھ, بلکہ 108 تھے جو ساتھ, یسوع کی ماں مریم سمیت وہ 120 کی جو جماعت تھی. یہاں لکھا ہے ان کے تعلق سے, یہ سب کے سب چند عورتوں اور یسوع کی ماں مریم اور اس کے بھائیوں کے ساتھ یک دل, ایک دل ہو کر دعا میں مشغول رہے. کیسے؟ ایک دل ہو کر. کیسے؟ سارے میرے ساتھ مل کر بولے, ایک دل ہو کر دعا میں مشغول رہے. آگے دوسرے باب میں آئے. دوسرے باب کی پہلی آیت, جب عید پینتیکوست کا دن آیا تو وہ سب ایک جگہ جمع تھے. اب جو کنگ جیمز ورژن میں ایک جگہ جمع ہونے کا جو لفظ ہے وہ ہے ون اکورڈ. ون اکورڈ, ایک جگہ جب وہ جمع تھے تو ان کے دل بھی ایک تھے. وہ ایک دل تھے. اور پھر کیا ہوا کہ یکایک آسمان سے ایسی آواز آئی جیسے زور کی آندھی کا سناٹا ہوتا ہے, اور اس سے سارا گھر جہاں وہ بیٹھے تھے گونج گیا, اور انہیں آگ کے شعلہ کی سی پھٹتی ہوئی زبانیں دکھائیں دی, اور ان میں سے ہر ایک پر آ ٹھہری, اور وہ سب روح القدس سے بھر گئے اور غیر زبانیں بولنے لگے جس طرح روح نے انہیں بولنے کی طاقت بخشی. ہیلیلویا. عزیزو, یہ ہے رزلٹ ایک ہونے کا. جب ہم کہتے ہیں نا, اگر واقعی ہم جلال دیکھنا چاہتے ہیں تو جلال دیکھنے کے لیے ہمیں کچھ قیمت ادا کرنی ہے. اور وہ قیمت کیا ہے؟ ہماری جسم کی مصلوبیت, ہماری جسمانی نیت کو صلیب پر کیلوں سے جڑنا. ہلیلویا. جیسے پالوس کہتا ہے کہ میں مسیح کے ساتھ مصلوب ہوا ہوں, میں زندہ نہ رہا بلکہ مسیح مجھ میں. یاد رکھیں, ہم چاہے اپنی جتنی مرضی ایفرٹس کر لیں اکٹھا ہونے کی, اور آپ سب کر بھی رہے ہیں, اسی لیے اس شہر میں الائنسز بنے ہوئے ہیں, پاسٹرز الائنسز بنے ہیں, کیونکہ آپ اکٹھا ہونا چاہتے ہیں. ایسا ہی ہے نا؟ ہلیلویا. آپ اس پرنسپل کو, ایک ہونے کو, اور جیسے جو ہم آیت پڑھتے ہیں زبور 133 میں کہ کیا ہی خوشی کی اور بھلی بات ہے کہ بھائی باہم مل کر رہے. ہم سب یہ کرنا چاہتے ہیں, اس لیے الائنسز یہاں بنے ہیں, اور ان کا مقصد یہی ہے کہ آپ سب یہی چاہتے ہیں کہ ہم ایک ہو جائیں اور اس جلال کو دیکھیں جو 120 کی جماعت نے یروشلم میں دیکھا. اور کیا ہوا تھا یہاں پر جب روح القدس اس پر نازل ہوا, اور جب وہاں لوگ حیران ہو گئے اور لوگوں نے سنا کہ انہی کی زبانوں میں وہ خدا کے بڑے بڑے کاموں کو بیان کر رہے ہیں. اور پھر وہاں پطرس جب کھڑا ہوا, اس نے جب وہاں خدا کا کلام ان کے ساتھ شیئر کیا, تو کتنے لوگ اس دن خدا کی بادشاہت میں شامل ہوئے. ہلیلویا. جب خدا کا جلال ظاہر ہوگا تو روحیں بچیں گی. یہ ہو ہی نہیں سکتا کہ خدا کا جلال ظاہر ہو اور روحیں نہ بچیں. روحیں بچیں گی, آپ امپیکٹ کریں گے. آپ کا اور خدا کے جلال کا, جو خدا کا جلال آپ میں سے ظاہر ہو رہا ہے, وہ ارد گرد کے ماحول کو امپیکٹ کرے گا, جیسا کہ یہاں ہوا. ہلیلویا. کیونکہ یسوع مسیح کل اور آج بلکہ اب تک یکساں ہے.
हालेलुया। अब एक और आगे दूसरे बाब की 42वीं आयत को पढ़ें, जो कि हम अक्सर इस पर टीच भी करते हैं। और ये जो ईमानदार थे रसूलों से तालीम पाने और रिफाकत रखने में और रोटी तोड़ने और दुआ करने में मशगूल रहे। जो लफ्ज रिफाकत है इसका मतलब है कोइनोनिया, और ये वही लफ्ज है कोइनोनिया का जिसके ताल्लुक से पौलुस रसूल जब अपनी बेनेडिक्शन देता है अपने खतों में और आखिर में कहता है, और इस बेनेडिक्शन को हम अपनी कलीसियाओं में भी बोलते हैं कि अब हमारे खुदा यीशु मसीह का फजल, खुदा बाप की मोहब्बत और पाक रूह की रिफाकत और शराकत कुल ईमानदारों के साथ हो। ऐसा ही है ना। और वहां भी जो रिफाकत और शराकत का लफ्ज है वो है कोइनोनिया का, रिफाकत रखने का, और इसका जो मतलब है वो बहुत ही पावरफुल है। ग्रीक जुबान में इसका मतलब है कि एक डीप स्पिरिचुअल इंटिमेसी, रूहानी ऐसी यगानगत जो पाक रूह के वसीला से हमें मिलती है, और पाक रूह के वसीला से उसी वक्त मिलेगी जब हम पाक रूह के साथ एक होंगे। हालेलुया। और जब हम पाक रूह के साथ एक होंगे तो ये कोइनोनिया, वही कोइनोनिया जो पहली सदी की कलीसिया आपस में रखते थे कि वो रोजाना वो तालीम पाते थे, रिफाकत रखते थे और रोटी तोड़ने दुआ करने में मशगूल रहे। और अब 43वीं आयत पर जरा गौर करें, ध्यान से सुने, सब ध्यान से सुने। और हर शख्स पर खौफ छा गया और बहुत से अजीब काम और निशान रसूलों के जरिया से जाहिर होते थे, और जो ईमान लाए थे वो सब एक जगह रहते थे और सब चीजों में शरीक थे। आप सुन रहे हैं कि जब हम एक होते हैं उस कोइनोनिया में, उस रिफाकत में जो रूहुल कुद्स में है, ये है एक हो जाना, क्योंकि ये पाक रूह ही है जो हमें मसीह की मोहब्बत में एक करता है। ये यीशु का मुकाशिफा है, ये यीशु की मोहब्बत है जिसमें हम एक होते हैं। हम अपनी तरफ से चाहे जितना मर्जी जोर लगा लें, चाहे जितने मर्जी अलायंसेस यहां बना लें, लेकिन अगर पाक रूह के साथ एक होकर उसकी रिफाकत में यीशु मसीह के स्पुर्द अपना आप करके जब तक हम ये नहीं करेंगे, यीशु की मोहब्बत को अपने अंदर नहीं लेंगे, यीशु के मिजाज को अपने अंदर नहीं रखेंगे, और पाक रूह की हुजूरी और मामूरी में डेली बेसिस पर लम्हा बलम्हा उस कोइनोनिया, उस रिफाकत में जिंदगी बसर नहीं करेंगे, तो फिर एक दूसरे के साथ भी रिफाकत नामुमकिन है। और जब एक दूसरे के साथ रिफाकत नहीं होगी तो वो रिजल्ट जो पहली सदी की कलीसिया ने देखा वो हम कभी नहीं देखेंगे। और ये बड़े ही अफसोस के साथ इस बात को कहना पड़ रहा है। इसलिए अजीजों, आए एक डीप डिजायर रखे कि मुझे यीशु सिर्फ तू चाहिए, तेरी हुजूरी का ज़हूर चाहिए, मुझे और कुछ नहीं चाहिए। मेरी रोटी पानी से भी बढ़कर। जब शागिर्द यीशु से मिले, जब यीशु उस सामरी औरत से बातचीत कर रहा था और उन्होंने रोटी के ताल्लुक से बात की, तो यीशु का जवाब पता क्या था? वो यीशु से रोटी के बारे में पूछे तो यीशु ने कहा, मेरी रोटी अपने बाप की मर्जी को पूरा करनी है। मेरी रोटी, मेरी सोर्स ऑफ सर्वाइवल, मेरा सोर्स ऑफ सब सस्टेनेंस, वो बाप की मर्जी पूरा करने में। आज हम अपनी जरूरतों और ख्वाहिशात के भंवर में इस कदर फंसे हुए हैं कि पेट खुदा बन जाता है
اور اسی لیے پہلی جو آزمائش ابلیس یسوع کے پاس لے کر آئے وہ بھی روٹی کے تعلق سے ہی تھی. تو یسوع کا جواب کیا تھا؟ انسان صرف روٹی سے جیتا نہ رہے گا بلکہ ہر اس بات سے جو خدا کے منہ سے نکلتی ہے. ہیلیلویا. اور خدا کا کلام ہی خدا کی مرضی کو ظاہر کرتا ہے. میرے بھائیوں اور بہنوں، جتنی بھوک اور پیاس مجھے ہے آپ کے اندر بھی ہے کہ میں یسوع کو دیکھوں، یسوع کے جلال کو دیکھو. میری ضرورت میرا یسوع ہے، روٹی نہیں، کوئی چرچ نہیں، کوئی آرگنائزیشن نہیں، کوئی گورنمنٹ نہیں، کوئی نہیں. جب یسوع میرے ساتھ ہے تو سب کچھ میرے پاس ہے. ہیلیلویا. بھول جائے اپنی ضرورتوں کو. روزہ رکھنے کا مقصد ہی یہی ہے کہ ہم اپنی جو ورلڈلی ڈیپینڈنس ہے یا جو جن چیزوں پر ہمارا انحصار ہے، کھانے پینے پر، اس سے ایبسٹیننس رکھنے کا مقصد ایک یہ بھی ہے کہ ہماری ان چیزوں پر سے جو ہمارا انحصار ہے وہ ختم ہو اور ہماری ٹوٹل اور کمپلیٹ ڈیپینڈنس، ہمارا پورا بھروسہ ہمارے خدا پر ہو کہ مجھے صرف وہ چاہیے، اس کا کلام چاہیے. میں صرف روٹی سے جیتا نہیں رہتا بلکہ ہر اس بات سے جو خدا کے منہ سے نکلتی ہے. مجھے خدا چاہیے، مجھے اس کا کلام چاہیے، مجھے اس کی حضوری چاہیے، مجھے اس کا جلال چاہیے اور کچھ نہیں چاہیے. جب یہ ٹینیسٹی، جب یہ خواہش ایک شدت کے ساتھ آپ کے اندر ہوگی تو وہ باپ، ہمارا آسمانی باپ، ہم سے کہیں زیادہ بڑھ کر اپنے جلال کو ہماری زندگیوں میں ظاہر کرنا چاہتا ہے. لیکن وہ چاہتا ہے کہ ہم اس بات کو ریئلائز کریں کہ وہ کتنا اہم ہے. اس کا جلال اور اس کی حسمت اور اس کی بزرگی کی عزت کتنی اہم ہے، کیونکہ وہ اپنا جلال اور اپنی حسمت لائٹلی نہیں آپ کے ساتھ شیئر کرے گا. جب ہم بڑا ہلکا سا لیتے کہ یسوع دا فضل بڑا وڈا ہے، یسوع معاف کر دے گا، اسی جو مرضی کر دے رہی ہے. نہیں، گریس از ناٹ چیپ، گریس از ناٹ گریسی. جو گریس ہے، جو فضل ہے، وہ ہلکا نہیں ہے. اس میں یہ نہیں کہ خدا ہماری ہلکے پن کو یا ہم جو لائٹلی لیتے ہیں خدا اور اس کے کلام کو، اس کو لائٹ لے. نہیں، فضل یہ نہیں ہے. فضل یہ ہے کہ یسوع مسیح کی وہ قابلیت. ہاں، فضل خدا کی مہربانی ہے، ہاں خدا کی مفت بخشش ہے فضل، لیکن فضل اس کے ساتھ ساتھ خدا کی قابلیت ہے. یسوع مسیح کا زور ہے جو ہمارے اندر قدرت سے کام کرتا ہے اور ہمیں اس کے لائق بناتا ہے، ہمیں مقدس کرتا ہے، ہمیں پاک کرتا ہے. پاک روح کی رہنمائی میں کلام کے ساتھ. آئے عزیزو ایک ہو جائیں. آئے عزیزو، ہماری زندگیوں میں اور کوئی خواہش نہیں ہونی چاہیے، صرف یہ کہ میرا یسوع مجھ سے نظر آ. جب یسوع کے لیے آپ کی آنکھیں فوکس ہو جائیں گی، پھر آپ کی آنکھیں آپ کے بھائی کے تنکے یا آپ کے بھائی کے شتیر کی طرف نہیں دیکھیں. آپ کی آنکھیں جب یسوع کے ساتھ دو چار ہوں گی، ہاللیلویا، تو آپ پھر یسوع کی آنکھوں سے اپنے بھائی کو، اپنی بہن کو دیکھیں گے، اور وہاں صرف پیار ہی پیار ہے، وہاں معافی ہی معافی ہے. سب اپنے ہاتھ آسمان کی طرف بلند کریں اور شکر گزاری کریں.
खामोशी के साथ खुदा पाक रूह की शुक्रगुजारी करें। खुदा बाप आज हमें अपनी बेटे की मानद उसकी जलाली हालत में देखना चाहता है। इसलिए आज हमने ये सवाल अपने आप से करना है कि क्या मैं वाकई ही यीशु के मिजाज में यीशु की मानद बनता जा रहा हूँ, या फिर दुनिया के मुताबिक मेरी ज़िंदगी बसर हो रही है। शायद उस जगह तक पहुंचने के लिए कुछ वक्त लगे, लेकिन जब आपका इरादा मुसम्मम होगा और आप पुरअज़्म होकर एक गहरी शिद्दत वाली ख्वाहिश के साथ यीशु के पीछे पड़ जाएंगे कि यीशु मैं सिर्फ तुझे चाहता हूँ, तो फिर अजीज़ों आप ज़रूर ही खुदा के जलाल को एक्सपीरियंस करेंगे। और फिर जो रिवाइवल है जिसके लिए हम इकट्ठा होना चाहते हैं, अक्टूबर 28 को जब कलीसियाओं में रिवाइवल होगा और हमारे आने से और आपके साथ मिलकर एक होकर, ये याद रखें कि हम मसीह का बदन है, हम सब मसीह का बदन है। मैं आपके बगैर कुछ नहीं कर सकता। आप अपने कुलीग के साथ, अपने भाई के साथ, अपने हम खिदमत भाई के साथ अगर नहीं है, आप भी कुछ नहीं कर सकते। अगर ये हाथ कहे कि मुझे इस बाजू की जरूरत नहीं, तो क्या ये हाथ काम करे? ये हाथ काम करेगा? इसलिए अलग मत हुआ करें। एकदम किसी की बात से, किसी की सोच से, किसी के अमल से एक ईमानदार भाई को, बहन को, खादम को एकदम धुतकार मत दिया करें कि इसने मेरी ये बेइज्जती कर दी है, ये बात इसने मेरे ताल्लुक से कही है, तो क्यों कही है? ये हुंदा कौन है इंज दी गल करने वाला? जब ये बचगाना बातें, ये जिस्मानी बातें, ये दुनियावी बातें हमारी जिंदगी से खत्म होंगी, और खत्म उसी वक्त होंगी जब यीशु हमें जिंदा होगा। हालेलुया। यीशु जिंदा है, लेकिन क्या वो मुझ में है? सवाल ये है। हम उसे उसकी जी उठने वाली कुदरत में काम करने के लिए अलाउ नहीं करते। हम है ये क्यों? क्योंकि उसने हमें आजाद मर्जी दी है। ये हमारी जो आजाद मर्जी है, उसको टोटली और कंप्लीटली यीशु के सुपुर्द करने की जरूरत है। हालेलुया। ये जब कोई आपसे कोई सख्ती से बात करे, या आपके खिलाफ कोई बात करता है या काम करता है, माफ किया करें। मोहब्बत की सबसे बड़ी निशानी माफ करना है। इससे यूनिटी कायम होगी, इससे हम उस कोइनोनिया में, उस रिफाकत में इस्टेब्लिश होंगे। जब हम इस्टेब्लिश होंगे, अपने भाई से प्यार करेंगे, तो मसीह की मोहब्बत हमारे लिए दरवाजे खोलेगी कि खुदा का जलाल हमारी जिंदगियों में जाहिर हो। आए अज़ीज़ों, हम सब अपने कदमों पर खड़े हों, सब अपने कदमों पर खड़े हों, और आखिर में हम दुआ करेंगे। और फिर चंद एक बातें जो हमें अक्टूबर 28 के ताल्लुक से हम करेंगे। लेकिन आए पहले एक कमिटमेंट करें कि जहां मैंने खुदा आकरू को रंजीदा किया है, उसको भी मांगे। जहां मैंने अपने भाई को अपनी किसी बात से दुख दिया है, या किसी की बात से उसको, उसके लिए अपने अंदर सख्ती रखी है,
تو खुदावन से कहें कि खुदावन तू मुझे माफ कर, और फिर उस भाई से भी जरूर माफी मांगे, क्योंकि यही यीशु ने एक तरीका हमें सिखाया है कि जब तेरे अंदर अपने भाई के लिए कोई ऐसी बात आए तो तू उसके पास जा। हमें इस कदर मैच्योर होने की जरूरत है कि हम मसीह के कलाम के हर हुक्म को फॉलो करें। हमारी इन छोटी छोटी गलतियों से हम पाकरू को रंजीदा कर देते हैं और खुदा के जलाल के जाहिर होने में हम रुकावट बने हुए हैं। आए इन रुकावटों को दूर करें और एक डीप डिजायर के साथ, क्योंकि जब हमारी अव्वलीन ख्वाहिश यीशु और उसका जलाल होगा तो ये सारी चीजें यीशु के खून के सबब से और पाकरू की आग से ये हमारी जिंदगी से झड़ती चली जाएंगी, खत्म होती चली जाएंगी, और हम यीशु की मानद बनते चले जाएंगे और उसकी मोहब्बत में कायम होते चले जाएंगे। हालेलुया। और फिर जब हम इस तौर से इकट्ठा हुआ करेंगे, ओ हालेलुया। आखिरी एक हवाला मैं पढ़ूंगा और फिर हम क्लोज करेंगे। अमाल 4 बाब, सब बड़े ध्यान से सुने। हालेलुया, सब बड़े ध्यान से सुने। हालेलुया। 24वीं आयत में यूं लिखा है, 4 बाब की 24वीं आयत, बल्कि 23वीं आयत से, वो छूटकर अपने लोगों के पास गए। अब यहां पर परसिक्यूशन शुरू हो चुकी है। जब वो पकड़े गए और पकड़ने के बाद वो छूटकर अपने लोगों के पास गए, ये बेसिकली पतरस और यूहन्ना के ताल्लुक से बात हो रही है। और जो कुछ सरदार काहिन और बुजुर्गों ने उनसे कहा था बयान किया। 24वीं आयत, जब उन्होंने ये सुना तो एक दिल होकर बुलंद आवाज से खुदा से इल्तिजा की कि ए मालिक, तू वो है जिसने आसमान और ज़मीन और समंदर और जो कुछ उनमें है पैदा किया। और आगे वो उस बड़ी दुआ को शेयर करते हैं और बोलते हैं। और फिर 29वीं आयत में वो दुआ करते हैं, अब ऐ खुदावंद उनकी धमकियों को देख और अपने बंदों को ये तौफीक दे कि वो तरह कलाम कमाल दिलेरी के साथ सुनाए। 30वीं आयत, और तू अपना हाथ शिफा देने को बढ़ा और तेरे पाक खादम यीशु के नाम से मौजज़े और अजीब काम ज़हूर में आए। जब वो दुआ कर चुके तो जिस मकान में जमा थे वो हिल गया और वो सब रुल कुछ से भर गए और खुदा का कलाम दलेरी से सुनाते रहे। 32वीं आयत, और ईमानदारों की जमात एक दिल और एक जान थी। हाँ जी, क्या था? ईमानदारों की जमात एक दिल और एक जान थी। क्या हम अपने मसीही भाई को अपने दिल और अपनी जान के साथ मिलाने को तैयार हैं? और फिर 33वीं आयत, बल्कि ये सारी आयत में यूं लिखा है, ईमानदारों की जमात एक दिल और एक जान थी और किसी ने भी अपने माल को अपना न कहा बल्कि उनकी सब चीजें मुश्तरक थीं। 33वीं आयत गौर से सुने, और रसूल बड़ी कुदरत से खुदाबंद यीशु के जी उठने की गवाही देते रहे और उन सब पर बड़ा बड़ा फजल था। कैसे गवाही देते थे? बड़ी कुदरत के साथ। मैं एक छोटा सा खादम होते हुए अपनी उस डीप डिजायर को आपके साथ शेयर कर रहा हूं। बड़ी कुदरत के साथ, बड़ी कुदरत के साथ मरकज़ 16 बाब में क्या लिखा है? ईमानदारों के दरमियान ये मौजज़ात होंगे। हम सब ईमानदार हैं, लेकिन क्यों खुदा का जलाल बड़ी कुदरत के साथ जाहिर नहीं हो रहा? वजह यही है, हम एक दिल नहीं है, हम एक जान नहीं। हम अपने भाई से यीशु की मानद प्यार नहीं करते।
अजीजों, अगर आप समझते हैं ना कि और इन दिनों में कई ऐसे पोस्ट फेंक डाल रहे हैं कि जी हमें इस मुल्क से निकाल दिया जाए, हमें माइग्रेट कर जाना चाहिए। खुदा ने हमें यहां रखा है। मैं आज से 33-35 साल पहले इस मुल्क से माइग्रेट कर गया था, लेकिन क्यों खुदा ने मुझे यहां वापस भेजा है? क्योंकि मेरा अभी यहां कोई काम है। आप सबका भी कोई ना कोई काम है। यीशु ने आपको रखा है। हां, जिसके लिए खुदा की मर्जी है वो जाना चाहता है जाए, लेकिन खुदा ने हमें यहां एक मकसद के लिए रखा, और वो मकसद खुदा का जलाल जाहिर करना है। हालेलुया। बड़ी कुदरत के साथ और भी बहुत सी जबरदस्त मुकाशफात है पौलुस रसूल के खतों में भी। वहां इफिसियों 3 बाब मैं चाहता हूं कि आप घर जाकर उसको जरूर पढ़ें, 14वीं आयत से लेकर 21वीं आयत तक, खासकर खुदाम, और बार बार पढ़े और मेडिटेट करें। वहां लिखा है कि सब मुकद्दसों समेत मिलकर हम खुदा की मोहब्बत की लंबाई, गहराई, चौड़ाई को और उसकी सारी डायमेंशंस को जाने, ताकि उसकी सारी मामूरी से मामूर हो। कैसे? सब मुकद्दसों समेत। इसलिए मैं आपके बगैर कंप्लीट नहीं हूं। मैं भी उस बदन का हिस्सा हूं, आप भी उसी मसीह के बदन का हिस्सा है। हाय, एक हो जाए। सब अपनी आंखें बंद करें, सब अपने हाथ आसमान की तरफ उठाएं और दुआ करना शुरू कर दें। खुदा पाकरू से कहें कि पाकरू, जहां मुझसे गलती हुई है मुझे माफ कर। हालेलुया। अपने आप को टोटली और कंप्लीटली उसके स्पर्श करें, सरेंडर करें, सरेंडर करें। रामांदा, सब दुआ करें, सब दुआ करें। एक शिद्दत के साथ, एक बड़े पैशन के साथ दुआ होनी चाहिए। आज हमें उस बेदारी को चाहिए, उस रूह कुछ की झुंबश को चाहिए, और उसके बगैर हम कुछ नहीं है। हमारा खुदा ही हमारा सब कुछ है। बाहर से और कोई ताकत आकर हमें नहीं बचा सकती। बैरूनी ममालिक हमारी कोई मदद नहीं कर सकते। हमारी कुमत से आएगी, हमारी कुमत हमारे खुदा से आएगी। आए अपनी आंखें पहाड़ों की तरफ उठाएं, आए अपनी आंखें अपने खुदा की तरफ लगाएं। आपको और मुझे कोई छुड़ाने को नहीं आएगा, कोई बचाने को नहीं आएगा। हमारा एक ही निजात दहिंदा है, हमारा बचाने वाला, छुड़ाने वाला एक ही है, और उसी से हमने लिपटना है और उसी की तरफ अपनी आंखें लगा है। हालेलुया। दुआ करना शुरू कर दे और एक शिद्दत के साथ दुआ करें। हालेलुया। जहां आपसे गलती हुई है, खुदावन से माफी मांगे, पाखरू से माफी मांगे। जहां मैंने पाखरू को रंजीदा किया है, पाखरू मुझे माफ कर, ताकि मैं तेरी मोहब्बत में कायम होकर। हालेलुया, हालेलुया। दुआ करें, दुआ करें, सब दुआ करें, सब दुआ करें। मुझे आपकी आवाज नहीं आ रही। हालेलुया। आजादी है, आजादी के साथ दुआ करें, एक शिद्दत के साथ दुआ करें, एक पैशन के साथ दुआ करें। हालेलुया, हालेलुया। रमांदा रबाला रबाका रिका रमा सोतो रेकेले में होंदो रबासा। यस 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 यस। ओ रमांदे रे बेले बेकेरे बे सेकेरे बे। ओ रमांदे रे बेले बेकेरे बे साथर रबाला रबा। ओ स्पिरिट ऑफ द लिविंग गॉड, oh Spirit of the living God. Hallelujah, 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 hallelujah. खुदा बाप, हम तेरे हुजूर शर्मिंदा है, जहां हमने तेरे मोहब्बत के कानून की नाफरमानी की है, तेरे मोहब्बत के कलमे की नाफरमानी की है। हमें माफ कर, मुझे माफ कर, और हमें एक कर दे। हमारे दिल, हमारी जाने एक हो तेरी हुजूर, और हम एक बदन के तौर पर एक दिल होकर तेरी हुजूरी में तेरे जलाल को देखें, यीशु मसीह के नाम में।
اور اب ہم پہلے جیسے نہ رہے، پہلے جیسے نہ رہے. اور رماندہ ربالا لبکا ربسا، جو غیر زبانوں میں دعا کر سکتے ہیں وہ غیر زبانوں میں دعا کریں. ہیلیلویا ہیلیلویا. خدا کا روح، خدا کا روح، خدا کا روح آپ کو تحریک دے رہا ہے. خدا کا روح آپ کے اندر ایک ڈیپ ڈیزائر پیدا کر رہا ہے. خدا کا روح آپ کے اندر ایک شدت کے ساتھ خواہش پیدا کر رہا ہے. اور رماندے ریبے بے ریبے سے ریبے ہے. Precious Holy Spirit, precious Holy Spirit, precious Holy Spirit, precious Holy Spirit, precious Holy Spirit. Forgive me, precious Holy Spirit. خدا پاک مجھے معاف کر جہاں میں نے تیری نافرمانی کی، جہاں میں نے تیری محبت کے کلمے کو توڑا ہے. مجھے معاف کر، مجھے معاف کر، مجھے معاف کر. اور ہمیں ایک کر دے، آج ہمیں ایک کر دے یسوع کے نام میں، یسوع کے نام میں، یسوع مسیح ناصری کے نام میں. Precious Holy Spirit, we surrender all. خدا پاک روم اپنا آپ پورے طور سے تیرے سپرد کرتے ہیں. اور خداوند ہم مل کر اپنی زندگیاں، اپنے خاندان اور اپنی کلیسیا تیرے ہاتھوں میں دیتے ہیں. خداوند وہ برکت جو خاندانی طور سے اور کلیسیائی طور سے تو نے مجھے دی ہے، میں تیرے ان خادموں کے لیے تجھ سے مانگ لیتا ہوں. خداوند آج جتنے خدام یہاں ہیں اور جن کو بلڈنگز چاہیے، جن کو لینڈ چاہیے، جن کو روپیہ پیسہ چاہیے، خداوند ان کی ایک ایک ضرورت کو پورا کر دے یسوع مسیح کے نام میں. آج تیرے لوگ کسی ضرورت میں نہ رہیں، کیونکہ تو ہمارا خداوند، ہمارا چوپان ہے، اس لیے ہمیں کچھ کمی نہ ہوگی. تیرے خادموں کی ضروریات یہاں پوری ہو، تیرے لوگوں کی ضروریات آج یہاں پوری ہو. ہاں خداوند، لینڈ کے تعلق سے، چرچ بلڈنگز کے تعلق سے، یا اور جو کوئی ان کی ضرورت ہے، ایک ایک ضرورت تیرے پاک خزانے سے پوری ہو. فائنینسز میں برکت آ جائے، فائنینسز پر برکت آ جائے، ان کے فائنینسز پر برکت آ جائے، ان کے روپے پیسے پر تیری برکت آ جائے، ان کے روپے پیسے پر تیری برکت آ جائے یسوع مسیح کے نام میں. ہیلیلویا. اور کوئی جھولی آج جہاں سے خالی نہ جائے. جو شفا چاہتے ہیں ان کو شفا دے دے. تیری شفا کا ظہور ان بدنوں میں ہو. ہر طرح کی بیماری، کمزوری یسوع کے نام میں جاتی رہے. ہیلیلویا. تیرے لوگ آج تیرے روح سے بھر جائیں، آج تیرے لوگ تیرے پاک روح سے بھر جائیں. آج تیرے لوگ اس بڑی خواہش کے ساتھ اندر ہی اندر ایک ایسی آگ ان کے اندر بھڑک اٹھے، پاک روح کی آگ جو اب کبھی نہ بجھنے پائے یسوع مسیح کے نام میں. پاک روح کی آگ ان دلوں میں، ان زندگیوں میں، ان کلیسیاؤں میں لگ جائے. پاک روح کی آگ، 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 آگ. وہ آگ جو عید پینتیکوست والے دن نازل ہوئی. ہیلیلویا. وہ آگ جو ایلیا کے دور میں نازل ہوئی. وہ آگ جس نے اس وقتی قربانی کو جلا کے بھسم کر دیا. وہ آگ، وہ آگ، وہ آگ یسوع کے نام میں. پاک روح کی آگ تیرے لوگوں کی زندگیوں میں، خاندانوں میں اور کلیسیاؤں میں لگ جائے یسوع مسیح کے نام میں. ہیلیلویا. پاک روح کی آگ سے تیرے لوگ آج بھر جائیں اور آج یہاں سے تبدیل ہو کے جائیں. تیرے پاک سے بھر کے جائیں، تیری محبت سے بھر کے جائیں، تیرے جلال سے بھر کے جائیں یسوع مسیح کے نام میں، یسوع مسیح کے نام میں. ہیلیلویا. دونوں ہاتھ اوپر اٹھائیں. اب میرے ساتھ مل کر شکر گزاری کریں، شکر گزاری کریں. کہ خدا تیرا شکر ہو، تیرا شکر ہو تیرے کلام کے لیے، تیرا شکر ہو پاک روح کے لیے، تیرا شکر ہو تیرے مسا کے لیے، تیرا شکر ہو تیرے جلال کے لیے، تیرا شکر ہو تو نے میری زندگی میں وہ اپنی محبت کی آدھی ہے جو اب کبھی بجھنے نہ پائے گی. شکر گزاری کریں، شکر گزاری کریں اور کہ خدا تیرا شکر ہو کہ تو نے آج ہماری ضرورتوں کو پورا
वो जरूरतें जो मेरी जरूरतें हैं, वो जरूरतों को तूने पूरा किया है। तेरा शुक्र हो, शुक्र हो, शुक्रगुजारी करें, क्योंकि आपकी शुक्रगुजारी आपके ईमान का इजहार है। आपकी शुक्रगुजारी आपके ईमान का सबूत है कि खुदा ने आपकी दुआ को सुना है और जवाब दे दिया है। शुक्रगुजारी करें, शुक्रगुजारी करें। हालेलुया, हालेलुया।